नेवी की बहुत ज़्यादा प्रेजेंस है। इंडियन नेवी ने पाकिस्तानी सेलर्स को पायरेट्स से छुड़ाया है और ये एक पाकिस्तानी आई थिंक फिशिंग वेसल थी जो कि पायरेट्स ने हाईजैक कर पर ली। इंडियन नेवी को पता चलता है और इंडियन नेवी बड़े प्रोफेशनल तरीके से वहां पर आकर हमारे मछुआरों को उनसे छुड़वाकर और उनको जिंदा पकड़ती है। जो उधर के पायरेट्स होते हैं जिंदा पकड़ के उनको भी लेके आती है। आप बताएं जरा कि कितना बड़ा अच्छा जेस्चर दिया इंडिया ने, दुनिया को बताया कि भाई नहीं, चाहे हमारे अंदरूनी मामला कुछ भी हो और हम बाहर के लोगों के लिए एक हैं। ये सच्चाई है कि भारत की जो नेवी है उसने काफी अच्छा काम किया है। इंडियन नेवी ने जो अपना रेड सी, स्ट्रेट ऑफ हार्मुज, बाब एल मंदेब, अरेबियन सी, इस पूरे एंड देन इंडियन ओशन के हवाले से वो जो इंडियन नेवी बार बार एक बात कर रही है कि जी हम नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर हैं, हम ये चीजें कर रहे हैं। सो दैट्स वेरी की बात करते रहते हैं, ये ड्रामे रचाते रहते हैं। जब मुश्किल वक्त आता है तो इंसानियत के नाम पे मदद भारतीय कर। A piracy attempt off the east coast of Somalia, Indian Navy warship INS Sharda successfully rescued 11 Iranians and 8 Pakistani nationals. ये फैसला अल्लाह के हाथों में होता है, इंसान के हाथों में नहीं होता। लेकिन अल्लाह ने भी आपको कुछ कहा है ना करने के लिए 57 इस्लामी मुल्क। देखिए, आप 57 इस्लामी मुल्क तबाह हो जाएंगे अगर वो नहीं करेंगे। पाकिस्तानियों का क्रू ना सिर्फ इंडियन नेवी का उनकी जान बचाने पर शुक्रिया अदा कर रहा है, बल्कि इंडियन नेवी जिंदाबाद के नारे भी लगा रहा है। वो मुस्लिम उम्मा, दो मुस्लिम उम्मा, ईरान और पाकिस्तान, इनके लोगों को पकड़ा तीसरी मुस्लिम उम्मा सोमालिया वालों ने, और छुड़ाया किसने? भारत की आर्मी ने। आई वांट टू सी कि पाकिस्तान के लीडर्स किस तरह से जवाब देते हैं। डॉन में मैंने देखा एक आर्टिकल छपा था। देखें, जो उनको रेस्क्यू करेगा वो उन्हीं की तारीफ करेगा, वो आपकी क्या मेरी तारीफ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। तो भारत टॉप चैनल में आपका स्वागत है। हम आपको बताने वाले हैं फिर एक बार पाकिस्तान के सेलर फंसे हुए थे सोमालिया में, जो कि सोमालिया पायरेट्स अभी उनको पकड़ लिए थे और बंदी बना कर रखे थे। इसमें 11 ईरानी है और 8 पाकिस्तानी है, और उधर जाके भारतीय नावी जाके उधर मार्कोस कमांड जाके उनको बाहर निकाले हैं। और पाकिस्तान के लोग जो भी फंसे हुए थे वो भारत माता की जय और भारतीय नावी का प्रशंसा कर रहे हैं। रेड सी एक ऐसा जगह है जहाँ पे सोमालिया पायरेट्स और हाउती विद्रोही का आतंकी चलता है, और जब वहाँ पे आने वाले वो भी मुस्लिम है, लेकिन वो मुस्लिम ईरानी और पाकिस्तानी जिसको मुस्लिम उम्मा बना बोलते हैं, वो लोग भी पाकिस्तान को नहीं बचा पा रहे हैं और उनके लोग फंसे रहते हैं आतंकी के सामने, जिसको भारतीय आर्मी जाके उनको निकालते हैं। इसको देख के पाकिस्तान मीडिया बोला है भारत नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर का सबसे बड़ा दावेदार बन चुका है, जो कि दुनिया भर में आने वाले शिप को भारत प्रोटेक्ट कर रहा है और भारतीय आर्मी बहुत ताकतवर बन चुका है। की बहुत ज़्यादा प्रेजेंस है और इंडियन नेवी ने 19 पाकिस्तानी सेलर्स को पायरेट्स से छुड़ाया है और ये एक पाकिस्तानी आई थिंक फिशिंग वेसल थी जो कि पायरेट्स ने हाईजैक कर ली थी सोमालियन कोस्ट के ऊपर। और कहा जा रहा है कि ये सेकंड रेस्क्यू ऑपरेशन है पिछले 36 घंटे में। इसका मतलब ये है कि इंडियन नेवी ने जो अपना रेड सी, स्ट्रेट ऑफ हार्मुज, बाब एल मंदेब, अरेबियन सी, इस पूरे एंड देन इंडियन ओशन के हवाले से वो जो इंडियन नेवी बार बार एक बात कर रही है कि जी हम नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर हैं, हम ये चीज़ें कर रहे हैं। सो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। इससे पहले इंडियन नेवी ने 17 ईरानियन क्रू के जो लोग थे, एक वेसल थी जिसको पायरेट्स ने हाईजैक कर लिया था। क्या इंडियन नेवी के ऑपरेशंस बढ़ चुके हुए हैं? और सुनने में आ रहा है कि इसके अलावा भी बहुत सारी जो डिस्ट्रेस कॉल्स हैं वेसल्स की आती रहती हैं, सेलर्स की आती रहती हैं, पिछले कई दिनों से आ रही हैं, वो बढ़ा दी हैं। शायद इंडिया नेवी को ये समझ आ गई है कि जब आप इस तरह की डिस्ट्रेस कॉल्स को रिस्पॉन्ड करते हैं तो इसका ज़ाहिर बात है एक आपका एक ग्लोबल इमेज पड़ता है। अभी पूरी दुनिया के अंदर ये मीडिया हेडलाइंस हैं कि इंडियन नेवी ने पाकिस्तानी सेलर्स को एंड ईरानियन सेलर्स को जो सोमाली पायरेट्स हैं उनसे बचाया है। ये एक बेसिकली इनकी आईएस सुमित्रा है, जिसको जो एक मैरीटाइम सिक्योरिटी ऑपरेशंस के लिए सोमालिया में और गल्फ ऑफ एडन में इंडियन नेवी ने इसको वहाँ पे जिसे वो कहते हैं ना डिप्लॉय किया हुआ है और वो इसमें कामयाब हुए हैं।
کہ کس طرح وہ، اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے اور ملکوں کی نیویز کو بھی ریسکیو کیا ہے، اور کنٹینیوسلی انڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنا رول پلے کریں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ دیکھیں یہ ایک جو ڈیولپمنٹ ہے اس کا ایک اینگل تو یہ ہے کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ دس از اے ون انسیڈنٹ، ٹھیک ہے جی، ون ٹائم انسیڈنٹ۔ سیکنڈ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انڈیا از ریگولرلی ورکنگ آن دس، انڈیا ریگولرلی اس کے اوپر کام کر رہا ہے، اور یہ بڑی بات ہے۔ دیکھیں ایک جو انڈین نیوی کی بھی اسٹیٹمنٹ آئی ہے اس حوالے سے، ٹھیک ہے جی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور اس کے اوپر جو بڑے جسے وہ کہتے ہیں نا جو پائرٹس ہیں، صومالین پائرٹس آپ کو پتہ ہے بڑے مشہور ہیں، جو کہیں نہ کہیں پہ میری ٹائم جتنے بھی ویسلز گزرتی ہیں ریڈ سی سے اور ادھر سے بھی ان کو کوئی نہ کوئی وہ حملہ کرتے رہتے ہیں، چھوٹی چھوٹی شپس بھی گزرتی ہیں ان پہ بھی کرتے رہتے ہیں، اور دین ایک طرف ہوتھیز کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے جی، سو ہوتھیز ایک طرف آ جاتے ہیں، پائرٹس دوسری طرف آ جاتے ہیں، اینڈ انڈیا اگر ادھر آپریٹ کر رہا ہے اس جگہ پہ تو یہ بڑی، میں سمجھتا ہوں کہ بڑی تگڑی بات ہے۔ اگر یہ کوئی آسان کام نہیں ہوتا آپ کا، یہ ریڈ سی کا جو میں میپ آپ کو دکھا رہا ہوں اس میں اگر آپ دیکھیں تو اٹس ناٹ این ایزی جاب، اور انڈین، اس سے پہلے میں دیکھ رہا تھا کہ جو پاکستان ہے اس نے بھی اپنی وار شپس عریبین سی میں ڈپلائڈ کی ہوئی ہیں ہوتھیز اٹیک کو دیکھتے ہوئے، اور پاکستان نے جو وار شپس عریبین سی میں جو ریسنٹ ابھی میری ٹائم سیکیورٹی کے انسیڈنٹ ہوئے ہیں، ظاہری بات ہے اب جو پاکستانی سیلرز ہیں وہ کہاں کہاں گھوم رہے ہیں، پاکستانی نیوی ہر جگہ تو نہیں پہنچ سکتی، انڈین نیوی بھی ہر جگہ نہیں پہنچ سکتی، لیکن انڈیا نے لگتا ہے اپنا آپریشن بڑا کیا ہوا ہے۔ فار ایگزامپل انڈیا نے جو پچھلے ہفتے اناؤنس کیا تھا کہ اس نے 3 وار شپس جو عریبین سی میں ڈپلائی کی ہیں، جبکہ ایک ڈرون نے ایک اسرائیلی ایفیلیٹڈ مرچنٹ ویسل کو ہٹ کیا تھا جو کہ ویسٹرن جو گجرات کی کوسٹ کے قریب تھا۔ سو اس کے بعد انڈین نے اپنی جسے کہتے ہیں 3 وار شپس عریبین سی میں ڈپلائی کی، گو کے پچھلے جو اسرائیلی ایفیلیٹڈ مرچنٹ ویسل تھی جو کہ بالکل اسٹیٹ آف گجرات، ویسٹرن اسٹیٹ آف گجرات کے قریب سے گزر رہی تھی، اور وہاں پہ اس کو حملہ کیا گیا، ڈرون سے حملہ کیا گیا۔ اس کے بعد انڈین فارن منسٹر ڈاکٹر جے شنکر تہران گئے اور انہوں نے اس حوالے سے بات کی، تو پاکستان نے بھی جسے وہ کہتے ہیں نا ایک اس حوالے سے سننے میں آتا ہے کہ پچھلے مہینے ایک پاکستان کی طرف ایک شپ آ رہی تھی سعودی عرب سے ریڈ سی میں، اس پہ بھی جو ہے وہ ان ہوتھی ریبلز نے حملہ کیا تھا۔ پھر اس کے بعد پاکستان نیوی نے اپنی کچھ وار شپس ڈپلائی کی ہیں عربین۔ بھارت بغیر کسی دھرم کی تخصیص کے انٹرنیشنل لیول پہ بھی قوموں کی مدد کرتا ہے۔ مسلمان یہ تو کہتے ہیں کہ جی ہم ایک امہ ہیں، اور یہ بھی شاید عرب مسلمان نہیں کہتے، یہ ساؤتھ ایشین مسلمانوں کو عربوں سے جڑنے کا ایک شوق ہے، بھئی ہم امہ ہیں۔ ایران بھی ہمارا بھائی، ابھی ایران پاکستان کے ایشو میں اب وہی ثابت کرنے کی کوشش پاکستان زیادہ اور ایران بھی تھوڑا بہت کرتا رہتا ہے، جی ہم ایک ہی مسلم بردرہڈ کے لوگ ہیں، ایک ہی امہ کے لوگ ہیں، وہ امہ کر رہے ہیں۔ اب اسی امہ کے ایرانی کچھ تھے، آپ دیکھیں گے سکرین پہ، ایرانی کچھ وہاں پہ پکڑے گئے ان صومالی پائریٹس کے ہاتھوں، اور پاکستانی پکڑے گئے۔ تو یہ 36 کے قریب لوگ، جن میں شاید 19 پاکستانی تھے اور 17 ایرانی تھے، تو یہ یعنی دو مسلمان دیشوں کے لوگ، یعنی پاکستان اور ایران کے لوگ صومالی مسلمانوں کے، یعنی صومالی جو بدماش پائریٹس تھے ان کے ہتھے چڑھے، ان صومالیوں نے ان کو اپنے پاس رکھ لیا، یرغمال بنا لیا۔ تو یعنی وہ مسلم امہ، 2 مسلم امہ ایران اور پاکستان، ان کے لوگوں کو پکڑا تیسری مسلم امہ صومالیہ والوں نے، اور چھڑایا کس نے؟ صومالیہ کے بدماشوں سے ان 2 مسلم امہ کے لوگوں کو بھارت کی آرمی نے۔ کس بیس پہ؟ انسانیت کی بیس پہ، اس بیس پہ جس کی بات علامہ الیاسی صاحب کرتے ہیں۔ اور یہ تینوں مسلمان جو قومیں ہیں
اور بھی ان کے ساتھ والی قومیں یہ مسلم امہ کی بات کرتے رہتے ہیں.